नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माय बिलवेड ऑडियंस, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मेरी गुफ्तगू और तकरीर का उन्वान अच्छी सोहबत के फ़ायदे, फ़वाइद और बुरी सोहबत के नुकसानात। इसलिए कि सोहबत का इंसानी ज़िंदगी पर बहुत ज़बरदस्त इफ़ेक्ट पड़ता है। मिसाल के तौर पर कोई बच्चा अगर बहुत अच्छे माहौल में पला है और एक महज़्ज़ब घराने में उसकी परवरिश हुई है तो वो बच्चा बड़े होकर मुहज़्ज़ब ही बनेगा। वाइस वर्सा, उसके बरखिलाफ़ अगर कोई बच्चा बहुत बुरे घराने में यानी बहुत बद अखलाक लोगों के साथ जिसकी परवरिश हुई है तो वो बच्चा कभी नेक नहीं बनेगा। उसके अंदर वही बुरी आदतें, बुरे किरदार और बुरी चीज़ें डेवलप होती चली जाएंगी। इसका ताल्लुक़ हमारे माँ बाप से भी है, हमारे एटमॉस्फेयर से भी है, क्योंकि सोहबत का असर जो है एटमॉस्फेयर से भी होता है, माँ बाप से भी होता है, आप जहाँ रहते हैं उस जगह से भी बिलोंग करता है। कि जो बुराई का रास्ता इख्तियार कर लेता है तो वो बुराई की तरफ बढ़ता चला जाता है, यहाँ तक कि बुराई और गलत आदतें उसके अंदर इतनी एडिक्ट हो जाती हैं और इतना उसमें डेवलप हो जाती हैं कि वो ड्रग एडिक्ट हो जाता है, वो शराब का आदी हो जाता है। जब इंसान शराब का आदी हो जाता है तो पूरे अपने सारे घराने की कमाई, सारी लाइफ जो है उस चीज़ को हासिल करने में लगा देता है, जिसका नुकसान इतना होता है कि घर के अंदर नाइत्तेफाकियाँ, लड़ाई झगड़े और रिश्ते टूटने तक की नौबतें आ जाती हैं। तो ये इंसान जो है घर में पड़ा रहता है और इसके घर के बच्चे, बीवी वो जो है कमाने पर मजबूर हो जाती है। ये बुरी सोहबत का असर होता है। और सोहबत दोस्तों की भी एक बहुत अहम पहलू और बहुत इफ़ेक्ट रखती है इस मामले में। इसलिए कि जब इंसान किसी अच्छे दोस्त से दोस्ती करता है तो अच्छा दोस्त उसको अच्छाई की तरफ बुलाता है, उसकी खैरखाई करता है। जब वो मौजूद नहीं होता है उसके एब्सेंस में उसके लिए दुआ करता है और उसको अच्छे अच्छे कामों पर उभारता है। अगर इतना नहीं है तो एटलीस्ट कम से कम ये अच्छे दोस्त को देखकर अच्छे काम करने की कोशिश करेगा। ये अच्छे दोस्त बरखिलाफ़ इसके कि जब इंसान किसी बुरे दोस्त की सोबत इख्तियार करता है तो वो बुराई की तरफ इसको जो है इनवाइट करता है और बुराई की तरफ दावत देता है कि आप ये काम कर लो, ये कर लो। जब ये बुराई की दावत देता है तो ये भी बुरा होता चला जाएगा और ये उसका दुश्मन भी होता है कि उसके अंदर जो है बुराई पैदा करने की कोशिश करता है और इसके राज जो है इफ्शा करने की कोशिश करता है। कोई गलती देखेगा तो उसको छुपाएगा ताकि इसके अंदर बुराई डेवलप होती चली जाए। कुरान मजीद ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। सच्चे मतलब नेक लोगों के साथ हो जाओ। जब नेक लोगों के साथ होंगे तो नेक बन जाएंगे। एक और आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है अल-अखिल्लाउ यौमइज़िन बअदुहुम लिबअदिन इल्लल मुत्तक़ून, कि जो दोस्त होंगे, गहरे दोस्त होंगे, वो एक दूसरे के दुश्मन होंगे उस दिन यानी क़यामत के दिन, मगर ये कि मुत्तक़ी लोग दुश्मन नहीं होंगे, वो एक दूसरे के दोस्त होंगे। तो पता चला वहाँ पर भी ईमान और तक़वे का रिश्ता जो है बाकी रहेगा, बाकी सारी दोस्तियाँ जो है ख़त्म हो जाएगी, नफ्सी का आलम होगा। तो अच्छा, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा एक्सेलेंट एग्जाम्पल दिया है किस चीज़ का, सोहबत के बारे में। अच्छी सोहबत का फ़ायदा और बुरी सोहबत का नुकसान। उस हदीस पाक को सुनते हैं। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फ़नुल जलीस सालिह वल जलीस सू का हामिल मिस्क व नाफ़िक़िल कीर, फ़हामिलुल मिस्क इम्मा अन युहज़ियका व इम्मा अन तब्ताअ मिन्हु व इम्मा अन तजिद मिन्हु रिहन तय्यबा व नाफ़िक़ुल कीर इम्मा अन युहरिक़ थियाबका व इम्मा अन तजिद मिन्हु रिहन ख़बीथन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छे दोस्त और बुरे दोस्त की मिसाल ऐसी है जैसे कस्तूरी उठाने वाले और भट्टी झोंकने वाले। कि कस्तूरी उठाने वाला अगर आप उसके पास बैठेंगे
تو یا تو وہ تحفے میں اور گفٹ میں آپ کو کوئی خوشبو دے دے گا، یا آپ اس سے کچھ خرید لیں گے، اور کچھ نہ ملے تو ایٹ لیسٹ آپ کو اس کی خوشبو ملے گی۔ اور برا دوست اس کی مثال ایسی ہے جیسے بھٹی جھونکنے والے کے پاس آپ بیٹھے ہیں، تو یا تو آپ کے کپڑے جو ہیں جل جائیں گے، کالے ہو جائیں گے، اور اگر یہ سب نہیں ہوا تو بدبو آپ کو لگے گی۔ یہ ہے اچھے دوست اور برے دوست کی مثال جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک کے ذریعے پیش کی۔ تو پتہ چلا کہ جو اچھے دوست کے ساتھ بیٹھے گا اور اچھی صحبت اور گڈ کمپنی کے ساتھ بیٹھے گا تو اس کا فیوچر ایک روشن ہوگا، اس کے دوست اچھے ہوں گے، اور اس کا اثر جو ہے آگے آنے والی لائف پر پڑے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کافروں کے ساتھ بیٹھا تو وہ کافر ہو گیا، اس کا ایمان بھی چلا گیا، عقیدہ بھی خراب ہوا، اور اعمال بھی اس کے برباد ہو گئے۔ تو قرآن نے اس کے بارے میں فرمایا انہ لیس من اہلک، حالانکہ وہ نبی نوح علیہ السلام کا بیٹا تھا، تو قرآن نے فرمایا یہ آپ کا بیٹا نہیں ہے۔ تو معلوم ہوا کہ رشتہ وہی ہے جو ایمانی رشتہ ہے۔ اچھا، ان کا ایمان کیوں چلا گیا؟ اس لیے کہ وہ برے لوگوں کے ساتھ بیٹھا، کافروں کی صحبت میں بیٹھا، ویسے ہی ہو گیا۔ اب آگے ایک اور مثال ہے اصحاب کہف کا کتا۔ اصحاب کہف کا کتا ولیوں کے ساتھ بیٹھا، ولیوں کا ساتھ اس نے پکڑ لیا، تو قرآن میں ایک عظیم الشان آیت کے ذریعے اس کا ذکر کیا گیا ہے، اور وہ ایسا زندہ و جاوید ہو گیا کہ تا قیامت اس کا نام جو ہے نمازوں میں آتا رہے گا، تا قیامت اس کا نام جو ہے روشن رہے گا، آیتوں میں مذکور رہے گا، آیتوں میں پڑھا جاتا رہے گا۔ یہ اچھی صحبت اور بری صحبت۔ اب آخر میں ایٹ دا اینڈ آف مائی اسپیچ آئی ووڈ لائک ٹو ٹیل یو دیٹ یو شوڈ keep a vigil eye on your kids, that where are they sitting, then what are they eating، ہے نا؟ آپ کو اپنے بچوں کی خبرگیری کرتے رہنا ہے کہ وہ کن بچوں کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، کن کا ساتھ انہوں نے پکڑا ہے، کہ ایسا تو نہیں ہے they are getting used to abusing language، کہیں ایسا تو نہیں ہے وہ گالی گلوچ کے عادی ہو رہے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے وہ بے نمازی بنتے جا رہے ہیں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ غلط کاموں کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں۔ اور ان کو یہ ایک چیز اور ان کو انکریج کرتی ہے کہ جب یو آر کیئرلیس ٹیکنگ یور کڈس، جب آپ اپنے بچوں کو لے کر لاپرواہ ہو جاتے ہیں کہ بہت مطلب یو ہیو اے کانفیڈنٹ آن یور کڈس، جب آپ کو بہت زیادہ اعتماد ہوتا ہے، بہت بھروسہ کرتے ہیں اپنے بچوں پر کہ ہمارے بچے نہیں بگڑ سکتے، وہ بچے ہی تو ہیں، تو بچے بگڑ جاتے ہیں وہاں پر، کیونکہ بچوں کو پتہ ہے کہ ہمارے ماں باپ ہم سے کچھ نہیں کہتے ہیں، تو وہ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں کہ وہ ان کی صحبت خراب ہوتی ہے۔ پھر ایبیوزنگ لینگویج، اور یہ اس کا اثر بہت آگے تک پڑتا ہے، ابھی اس کا اثر نہیں آئے گا، پھر اس کے بعد جب 9th یعنی وہ بڑے ہو جائیں گے تو اس پر ان کی زندگی پر ایسا نگیٹو افیکٹ پڑے گا کہ پھر آپ کتنا ہی سمجھاتے رہیں they are not able to understand what are you saying to what do you want to do with them۔ آپ ان کے ساتھ کیا کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں سمجھ پائیں گے، کیونکہ وہ وقت سمجھنے کا گزر چکا ہے، اور ایک بار جو انہوں نے اپنے اندر اڈاپٹ کر لی ہے وہ ان کے اندر جم گئی ہے۔ تو اپنے بچوں پر نگاہ رکھیں، اینڈ آپ ان کو نماز کا عادی بنائیں، قرآن پاک پڑھنے کا عادی بنائیں، ذکر و اذکار کا عادی بنائیں۔ جب ہم نہیں ہوں گے تو ہمارے بچے ہمارے لیے دعا کریں گے اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی بنیں گے، دعائیں مغفرت کرتے رہیں گے۔ میری یہی گزارش ہے کہ اپنے بچوں کی صحبت جو ہے اچھی رکھیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔